अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदलीब। नाजरीन, उमर अता बंदयाल साहब को और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब को काजी साहब के जरिए फंसाने का जो मामला था, ये लगता है रिवर्स हो गया और उल्टा पड़ गया है और अब खुद काजी साहब इस जाल के अंदर फंसते हुए नजर आ रहे हैं। बहुत सारी उंगलियां उठी आज उनके कंडक्ट के ऊपर भी। सुप्रीम कोर्ट ने इस कमीशन को बिलाकर सस्पेंड कर दिया और उसका जो शॉर्ट ऑर्डर है वो आपसे कुछ देर बाद आप वेबसाइट के ऊपर देख लेंगे, अपलोड भी हो जाएगा या मुमकिन है जब ये वीडियो हो रही हो तो वो आप तक पहुंच भी चुका हो। लेकिन हुआ ये है कि बड़ा इंटरेस्टिंग जो आखिरी फेज था जिसमें खोल के रख दिया सारी की सारी हकीकत को कि काजी साहब को खुद इस बेंच का हिस्सा नहीं बनना चाहिए था और इस कमीशन का हिस्सा नहीं बनना चाहिए था। और इस सबसे भी जो खतरनाक बात थी वो ये थी कि ये जो ऑडियोज हैं ये खुद अब हुकूमत के गले पड़ गई है। ये बंदयाल साहब को, उनकी सास को या मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का जो मामला था ये रिवर्स होकर अब हुकूमत के गले पड़ गई कि आपने ये ब्लंडर कर दिया इतना बड़ा। और अब जो काजी फाइज़ साहब है, मुझे उनकी हालत जो है वो यहाँ नाजुक नजर आ रही है। अब देखें जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने क्या कहा। मुनीब अख्तर साहब ने इस बात की ना वजाहत दे दी है। एक तो पांचों के पांचों जजेस ने इत्तेफाक कर लिया कि भाई ये जो कुछ भी हुआ ये इल्लीगल है। मुनीब अख्तर साहब क्या कहते हैं कि इंक्वायरी कमीशन अदलिया के इख्तियारात इस्तेमाल कर ही नहीं सकता। हुकूमत आर्टिकल 209 को कैसे पसे पुश डाल सकती है। 209 का ये मतलब है कि किसी जज का एहतसाब करना है तो आपने सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में जाना है, ना कि आप इस तरह का कोई कमीशन बना सकते हैं। फिर उन्होंने कहा हुकूमत 3 जजेस को दीगर जजेस के खिलाफ बिठा रही है, ये बहुत अफसोसनाक अमल है। जब मुबैना ऑडियोज मीडिया पर जारी हुई तो पैमरा कहां था। मुबैना ऑडियोज लीक्स करने वालों के खिलाफ क्यों कार्रवाई नहीं की गई। इस पे अटॉर्नी जनरल थोड़े से चौंक गए। उन्होंने कहा जी कि मैं आपसे एक इस्तेदा करता हूं कि ये जो जुडिशियल कमीशन का जो मामला है इसको आप इन कैमरा सुन लें। तो इस पे जो शुएब शाहीन साहब थे वो थोड़ा सा बरम हुए। उन्होंने कहा जी कि ऐसा नहीं हो सकता। ये जो ऑडियोज और जो है और ये जिस तरह से आगे ट्रांसमिट होती हैं उस वक्त जो तमाम लोग मीडिया के और बशमूल हुकूमत के उसको इंजॉय कर रहे होते हैं, उसके ऊपर बातचीत कर रहे होते हैं, उसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं। और फिर उन्होंने चीफ जस्टिस साहब इस दौरान इंटरवीन करते हैं। वो ये कहते हैं कि ये सब जो है 209 के खिलाफ है और इसके अंदर बहुत सारी गलतियां हैं। और ये चीज याद रखें कि ये मामला आजादी इजहार राय के अलावा ये अदलिया की आजादी के ऊपर बहुत बड़ी एक कदगन है और सुप्रीम कोर्ट अपनी आजादी को लेकर बहुत संजीदा है और हम इसके ऊपर कभी भी समझौता नहीं कर सकते। फिर उन्होंने कहा जी कि हम आजादी का जो उसूल है इसको भी तर्क नहीं कर सकते और सुप्रीम कोर्ट सब कुछ सुनकर सरेआम करती है और हुकूमत किसी और एजेंसी या इदारे से ऑडियोज की तहकीकात करा लेती तो बेहतर होता। आपने ये सारे का सारा काम जो इंतजामिया का था, जो किसी एजेंसी का काम था, वो आपने सुपुर्द कर दिया एक जज के और आपने जो हमारे घर के अंदर इख्तिलाफ डालने की कोशिश की है, दरार डालने की कोशिश की है, ये लफ्ज थे उनके। और फिर क्या हुआ, जो शुएब शाहीन साहब थे उन्होंने ये कहा कि मुझे ये उम्मीद थी कि काजी साहब इस कमीशन से एक्सक्यूज कर लेंगे, वो अब इससे माजरत करेंगे, वो नहीं सुनेंगे। और कमीशन को भी चाहिए था कि वो रिकॉर्डिंग करने वाले को पकड़ते, ना कि जिन लोगों की रिकॉर्डिंग हो रही थी उनके ऊपर बात करते। फिर जो जुडिशियल कमीशन का जो 22 मई का हुक्मनामा था उन्होंने उसको चैलेंज किया, उसके ऊपर बात की कि जो रिकॉर्डिंग हुई है, जो कमीशन ने नोटिस जारी किए 22 मई को इन 4 लोगों को, इससे ये तासर मिलता कि कमीशन ने उन ऑडियोज को हकीकत तस्लीम कर लिया। तो इस पे चीफ साहब ने कहा कि लगता ही है कि ये ऑडियोज जो थी वो सब कुछ जो है वो मफरूजे की बुनियाद के ऊपर हुआ। और फिर मुनीब अख्तर साहब ने यह कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ शिकायत को मुबैना मिसकंडक्ट कहा गया। सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ कमीशन कैसे तहकीकात कर सकता है। जुडिशियल काउंसिल ही जजेस के खिलाफ तहकीकात का आखिरी और मुतलका फोरम है। समझ नहीं आ रही हुकूमत क्या कर रही है। जुडिशियल काउंसिल में हुकूमत मुदाखलत कर रही है। ऐसे हुकूमती इकदाम में क्या मिसकंडक्ट नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट की जजेस के खिलाफ रेफरेंस अटॉर्नी जनरल ऑफिस से होकर आता है। और उन्होंने बताया कि 3 इसके स्टेजेस होते हैं। सबसे पहले ये जो है वो काबीना करती है, उसके बाद ये सदर के पास जाता है और उसके बाद जो है वो अटॉर्नी जनरल ऑफिस से होकर ये सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के अंदर आता है। और हुकूमत बाजियों नजर में जज के खिलाफ कार्रवाई का कहकर अदलिया में मुदाखलत कर रही है। इख्तियारात की तकसीम को हुकूमत कैसे नजरअंदाज कर सकती है। ये ट्राइकोटमी ऑफ जो पावर है इसको ब्रीच किया हुकूमत के इस अमल ने, खास तौर पे जो जजेस के दरमियान निफाक डालने की एक कोशिश है। फिर उन्होंने ये भी कहा इख्तियारात की तकसीम को हुकूमत को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए।
ذیلی عدلیہ کے جج کے خلاف بھی حکومت براہ راست کارروائی نہیں کر سکتی. مجھے بہت تشویش ہے کہ ایک جج کے خلاف انضباطی کارروائی کا کہا جائے. حیرت ہے کہ سپریم کورٹ کی ججز اپنے ججز کے خلاف تحقیقات کر رہے ہیں. جسٹس منیب اختر صاحب یہ بات کر رہے ہیں. پھر حکومت کو ججز کو کہہ رہی ہے کہ اپنے ہی ججز کے خلاف تحقیقات کرو. آپ کی بات کاٹنے پر انتہائی معذرت خواہ ہوں مگر ایک جج کے خلاف مرضی کا بیانیہ نہیں بنایا جا سکتا. جسٹس منیب اختر صاحب. پھر عوامی عہدوں کی ذمہ داریوں سے متعلق تحقیقات ہو سکتی ہیں. انضباطی کارروائی پبلک آفس ہولڈر کے خلاف ہوتی ہے. اب اس سے بھی جو آگے کچھ بڑی خوفناک چیزیں وہ آپ کو بتاتے ہیں. جو وکیل تھے شعیب شاہین صاحب, انہوں نے یہ کہا کہ ملکی سلامتی کے معاملے پر خفیہ ریکارڈنگ کی جا سکتی ہے. صرف ملکی سلامتی کے معاملے پر, کچھ ایسے جو دہشت گرد ہوں ان کے اوپر یہ کی جا سکتی ہے اور باقی یہ کسی کے اوپر نہیں کی جا سکتی. اس پہ جو چیف جسٹس صاحب تھے وہ تھوڑا سا غصے میں آ گئے. ایک دفعہ پھر انہوں نے کہا جی کہ یہ جتنا بھی معاملہ ہمیں نظر آ رہا ہے یہ بظاہر آئین اور قانون کے خلاف ہمیں نظر آ رہا ہے, اس کو ہم ٹالریٹ نہیں کریں گے. اور ہاں, جب اٹارنی جنرل دلائل دے رہے تھے کہ آپ فل کوٹ بنا دیں, آپ تھوڑا سا اس بنچ سے الگ ہو جائیں, تو اس کی تفصیل میں نے آپ کو دے دی تھی. تو اس پہ چیف جسٹس صاحب نے کہا جی کہ ایک تو اس جو کمیشن کی جو تشکیل ہے, اس کا جو نوٹیفیکیشن ہے, اس کے اندر بھی غلطیاں ہیں, اور جو یہ کمیشن ہے یہ عدلیہ کے اندرونی معاملات کے اندر ایک مداخلت ہے, اور آئین جو ہے وہ مکمل حق دیتا ہے عدلیہ کو کہ وہ انڈیپینڈنس کے ساتھ اپنا کام جاری رکھیں. آئین عدلیہ کو مکمل آزادی دیتا ہے. جو تحقیقات اداروں نے کرنی تھی وہ ججز کے سپرد کر دی. ایک دفعہ پھر انہوں نے اس بات کے اوپر زور دیا کہ آپ ججز کو آپس میں نہیں لڑا سکتے, اور اس سے امپریشن یہ ہوا کہ جو دو ججز تھے نچلی کورٹس کے وہ بھی اوپر آ گئے, اور پھر حکومت کی کافی جو ہے وہ لے دے ہوئی اس میں کہ حکومت نے اس پورے پروسیس کا حصہ بن کر اس کو آگے پھیلایا, اور اس طرح کی خاص طور پہ جو ایک ٹویٹر ہینڈل ہے جس سے یہ ساری آڈیوز ویڈیوز ریلیز ہوتی ہیں, اور آج بھی کچھ ویڈیوز ریلیز ہوئیں, اس کا ذکر ہوا. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ اکاؤنٹ بھی اب جو ہے وہ شاید خطرے میں پڑ جائے, وہ بھی آپریٹ نہ ہو سکے. اس طرف بھی معاملہ چلا گیا, اور معاملہ پھر خود قاضی فائز عیسی صاحب کے اوپر بھی اٹھنے لگا کہ وہ اپنے بردر ججز کے خلاف تحقیقات کا کیسے حصہ بن گئے, ان کو اس سے معذرت کرنی چاہیے تھی. جیسے منیب اختر صاحب نے اس کے اوپر کھل کر بات کی کہ یہ جو اختیارات کی ایک آئینی تقسیم ہے اس کے اندر بھی ایک بہت بڑی دراڑ ہے, اور میٹھے الفاظ کو استعمال کر کے کور دینے کی جو ہے وہ کوشش کی گئی ہے. اعلیٰ عدلیہ کے کسی جج کے خلاف بھی چیف جسٹس کی اجازت سے جوڈیشل کونسل کے علاوہ کسی دوسرے فورم کے اوپر کارروائی نہیں ہو سکتی. ججز اپنی مرضی سے کیسے کمیشن کا حصہ بن سکتے, بہت ساری انہوں نے باتیں کی, اور اس سے یہ لگ رہا تھا کہ اب جو کم از کم یہ جو معاملہ ہے یہ الٹا پڑ گیا. جو حکومت آئی تھی, حکومت اس لیے آئی تھی کہ آڈیوز آئیں گی, ان کی ہم حقیقت کو جانچے بغیر ہم چڑھائی کر دیں گے عمر عطا بنجال کے اوپر یا مظاہر علی اکبر نقوی کے اوپر, ایک ماحول بن جائے گا. اور ہوا کیا, ہوا یہ کہ اب سوال یہ پیدا ہو گیا, وہ کمیشن تو اڑ گیا, اب سوال یہ پیدا ہو گیا کہ بھائی یہ کر کون رہا ہے, کیوں ہوئی ہیں, اور خاص طور پہ وہ جو انڈی بل کا اکاؤنٹ تھا اس کے اوپر بڑی بات چیت ہوئی, تقریباً آدھا گھنٹہ تو اسی کے اوپر بات ہوتی رہی. تو تقریباً 90 منٹ کی سماعت کا خلاصہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے, اور آرڈر یہ ہے کہ بھائی سسپینڈ ہو گیا ہے جوڈیشل کمیشن, اور واضح ایک موقف سپریم کورٹ نے دے دیا ہے کہ کوئی بھی اس طرح کی جو کارروائی ہوگی وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے ہو سکتی ہے, نہ کہ اس طرح کے کسی کمیشن سے. ایک دفعہ پھر بڑا جھٹکا لگا ہے, ایک دھچکا ہے, یہ بھی بنیادی طور پہ میں اس کو کہوں گا یہ انفارچونیٹ ہے کہ جس طرح انہوں نے کہا چیف صاحب نے آج کہ پہلے جو آپ نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ لایا اس میں بھی آپ کو بہت جلدی تھی, اور اب آپ نے یہ جو کمیشن بنایا اس کے ٹی او آرز آپ نے بنائے, اس میں بھی آپ کو بہت آپ نے جلدی دکھائی ہے, اور جلدی میں آپ نے کام خراب کر دیا ہے, اور وہ جو خرابی تھی اب ان کے گلے پڑ گئی, اور اب معاملہ اس طرف جا رہا ہے کہ آپ ذرا پہلے یہ بتائیں کہ یہ آپ کے پاس کہاں سے آئی, اور یہ کر کون رہا ہے, اور یہ اس کے پیچھے موٹیوز کیا ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا جی, خدا حافظ.